गुज़श्ता हेयरिंग के ऊपर भी हम तमाम लोग यहाँ पर आए और मैं कम अज़ कम 10 मरतबा कोर्ट रूम के अंदर खड़ा हुआ अपनी सीट के ऊपर कि मुझे सिर्फ 5 मिनट दे दें। बीइंग ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान मेरे फंडामेंटल राइट्स जो हैं और उन राइट्स को मजरू किया गया जिस दिन हमने निशान इंतखाबी जमा करवाना था। मुझे 5 मिनट आज हम फॉर्मल रिक्वेस्ट करेंगे दें। मैं बताऊंगा कि उस दिन हर आधे घंटे के बाद कौन सी नई सिचुएशन डेवलप होती थी। जब मेरे नॉमिनेशन पेपर्स के ऊपर एतराज था कि ये तो इंडिपेंडेंट है, अब जब ऊपर SIC लिखा आ गया है तो जनाबे वाला जरा उसे मैं समझता हूं कि आप एड्रेस करें कि ऑन व्हाट ग्राउंड्स RO ने मेरा टिकट एक्सेप्ट नहीं किया। मेरी हैसियत को इंडिपेंडेंट किया गया, हमसे नए नए लेटर लिखवाए गए। हम तो ऐसे था उस दिन जैसे RO का ऑफिस हमारे लिए कोई इंडियन टेरिटरी है, वो मकबूजा कश्मीर है कि वहां पर फोर्सेज ऐसे खड़ी थी और मैं तो रुपोश था, वहां पर वकला को भी अंदर जाने की इजाजत नहीं थी। तो जो आपके बेसिक फंडामेंटल राइट्स। और दूसरी बात, मेरी काजी साहब से ये रिक्वेस्ट होगी कि मोहतरम चीफ जस्टिस साहब बसद एहतराम अर्ज करूं, आप हमारे घर आए थे कौमी असम्बली में, पूरी कौमी असम्बली में, और पूरी कौम ने आपको इंटरप्ट किए बगैर आपकी गुफ्तगू को सुना था। आज अवाम का फॉर्म 45 का ये नुमाइंदा परसों भी आपकी अदालत में मौजूद था, आज भी आपकी अदालत में खड़ा है। जिस तरह आप हमारे घर में आके हमें एड्रेस करके गए थे, मैंने कोई 1.5 घंटे की स्पीच नहीं करनी, मुझे सिर्फ आप 5 से 7 मिनट दें और मुझे सुने कि फॉर्म 45 का उस ऐवान का नुमाइंदा आज आपके घर में इंसाफ लेने के लिए खड़ा हुआ है कि मेरे फंडामेंटल राइट्स मजरू किए गए हैं, मेरा इंतखाबी निशान मेरे से वापस लिया गया है और फिर उसके ऊपर एक चीज को प्रोपोगेट किया गया है। हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह कि आज हमें मौका मिलेगा और जो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं वो हकायक के मुताबिक फैसला करेंगे। और अगर टेक्निकलिटीज पे जाना है तो मेरी रिक्वेस्ट होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इन दोनों का स्टेटस भी चेक कर लें सर कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान किस हैसियत से दोनों पार्टियों का रुकन था। हमारे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक पार्टी के चेयरमैन हैं, दूसरी पार्टी के निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ रहे हैं। टेक्निकलिटीज में जाना है तो फिर पूरा जाना पड़ेगा सर, खाली टेक्निकलिटीज हमारे लिए नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आज इंशाल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा इस अदालत से और पाकिस्तान की आवाम को उनका हकीकी जो मैंडेट है वापस किया जाएगा। ये लाल माली साहब एक मिनट तो मैं एक बात 1 मिनट लूंगा, ऐड करना चाहूंगा। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दाखिल कर दी है इस केस में पार्टी बनने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक इस केस में पार्टी नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद कोर्ट में इमरान खान की पार्टी की गूंज पूरी कौम ने सुनी। बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिक्र होता रहा, बार बार जो बल्ले का एक जो ऑर्डर आया था, जो एक ब्लैक बोल्ट है अपना तारीख में, उसका जिक्र होता रहा और जज साहिबान कमेंट्स या ऑब्जर्वेशन देते रहे कि काश हमारे सामने PTI होती। तो अब PTI उनके सामने आ चुकी है और इलेक्शन कमीशन बेनकाब हो गई है। वो कह रहे थे सुनी इताद ने इलेक्शन नहीं लड़ा, खुद जज साहिबान ने फुल बेंच ने साहिबजादा साहब का फॉर्म मंगवाया है, उसमें लिखा हुआ है सुनी इताद काउंसिल, और ये कहते थे कि लिस्ट बाद में जमा नहीं हो सकती। वो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला इनके सामने जमा हो चुका है जिसमें लिखा है कि बिल्कुल हो सकती है और ये सीटें नॉन ट्रांसफरेबल है। और ये कहते हैं जो पार्टी पार्लियामेंट में नहीं होगी उसमें आप शामिल नहीं हो सकते। तो उसमें भी इलेक्शन कमीशन ने 2019 में जो फाटा से 3 MP आए थे वो KP में बाप पार्टी में शामिल हुए थे और बाप पार्टी KP असेंबली में नहीं थी। तो उनके सारे बहाने खत्म हो चुके हैं, कौम देख रही है, ये इंतहाई एक हिस्टोरिकल जंक्चर है। एक मैं सिर्फ हमारा काम दे रही है। मैं एक बात बता दूं, नंबर लग गया मैं एक बात सिर्फ बता दूं लाल साहब को कि बतौर PTI ही मैंने अपनी पिटीशन डाली है, मैं एज PTI पिटिशनर वहां मौजूद हूँ। अब उसको मजीद क्लब कर दिया। एक वजाहत कर दूं, ये टेक्निकलिटीज में ना खेलें। PTI SIC है, SIC PTI है, जिसको भी देनी है दें। हम दोनों पार्टी में किसी को कोई एतराज नहीं है, हम अलाइड हैं। दूसरा, हमने खुदकुशी नहीं की मोहतरम चीफ जस्टिस साहब, हमारा कत्ल किया गया है, हमारा कत्ल किया गया है। हम जाए वकूआ पर मौजूद हैं और हम उम्मीद करते हैं कि कातिलों के नाम मंजर आम पर आएंगे। थैंक यू। एक चीज और आपको क्लियर कर दें साहब, 1 मिनट ठहरिएगा।
یہ بڑا ضروری اہم معاملہ ہے. کیا معاملہ ہے کہ کاغذات نامزدگی جو ہے یہ سارے بیٹھے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف جمع ہوئے ہیں, باقاعدہ ڈیکلیریشن بھی کیا. اب جو مزیدار بات آپ نے سننی ہے وہ ذرا سمجھیے گا بات کو. جب سمبل کا کیس لے لیا گیا, اس کے بعد سپریم کورٹ میں معاملہ آیا, سپریم کورٹ نے سمبل لے لیا. یہ 12 تاریخ تھی, اور آپ کو یاد ہوگا الیکشن کمیشن نے ایک فیصلہ دیا تھا, اس میں کہا کہ ایک پارٹی سے پہلے آپ استعفیٰ دیں, دوسری پارٹی میں جائیں. یہ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کا جب ڈیکلیریشن فارم لے کر گئے اور پھر وہ بھی قبول نہیں کیے گئے, تو آپ کے پاس ذرا سمجھنا ہے کہ تحریک انصاف کو راستے بند کر دیے گئے. اور چیف جسٹس صاحب ایک سوال ہے آپ سے کہ جب آپ کے سامنے سمبل لینے کا کیس آیا تھا تو سیکشن 215 آپ نے لکھا ہے کہ اس کی وائریز چیلنج نہیں کی. کیا ٹیکنگ اوے یا سمبل از بیننگ اے پارٹی نہیں ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کو بین نہیں کر دیا گیا الیکشن لڑنے کے لیے؟ آپ نے دیکھا. پھر ایک اور سوال ہے, رول 94 کی ایکسپلینیشن دیکھیں, جہاں لکھا ہوا ہے کہ جس کے پاس انتخابی نشان نہیں ہے اس کو ریزرو سیٹیں نہیں مل سکتی. تو کیا یہاں آنکھیں بند رکھنی ہیں؟ آئین کی آرٹیکل 17 کی خلاف ورزی چل رہی ہے. اور دوسری بات دیکھیے گا, سنی اتحاد کونسل کھڑی ہے آپ کے سامنے اور صاحب نے سارے ریکارڈ بتا دیے ہیں کہ ان کو سمبل کس طرح نہیں دیا گیا. کیا یہ ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے؟ کیا لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی؟ اور اب الیکشن کمیشن کے لیے کیس ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو گیا. وہ ایک پارٹی کی حیثیت سے سامنے آ رہا ہے. خدارہ آئین اور قانون کی پاسداری کریں. آج بڑی امید ہے, بہت امید ہے کہ سپریم کورٹ انصاف دے گی, آئین کی پاسداری کرے گی, اور پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل جس کا جو حق ہے ریزرو سیٹیں ان کی ہے, متناسب نگرانی ان کو ملنی ہے, کسی کو نہیں مل سکتی. یہ اسٹولن مینڈیٹ پہ بھی میں اسٹولن مینڈیٹ پہ بات کروں گا. پہلے تو میں بات کروں گا, یہ بات ہو رہی ہے کہ یہ ہمیں نشان نہ ملنے کی وجہ سے یہ ہوا. دیکھیں, میں ایک آپ کے سامنے اگزامپل موجود ہوں. میں نے گھڑیال کے نشان پہ NA 148 سے الیکشن لڑا. پھر جب ضمنی الیکشن ہوا تو گھڑیال کا نشان کسی نامعلوم کینڈیڈیٹ کو دے دیا گیا, اور میں نے SIC کے گھوڑے کے نشان پہ الیکشن لڑا. تو ہمیں نشان نہ ملنے کی وجہ سے ظاہر ہے پورے عمل کے اندر کہیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی, نقصان ہوا ہے. تو یہ چیز ہوگی. جہاں ہم اسٹولن مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں تو آج کا جو کیس ہے وہ اسٹولن مینڈیٹ کے ہمارے مقدمے سے ریلیٹڈ ہے. ہمارے 170 سے اوپر کینڈیڈیٹس نے پورے پاکستان میں الیکشن پٹیشن جمع کرائی ہوئی ہیں. اب خوشائند بات یہ ہے کہ آج بھی شوکت بسرا صاحب کی بھاولپور میں لاہور ہائی کورٹ کے بینچ کے آگے جو سنوائی ہوئی اس میں کہا گیا ہے دوسری پارٹی کو اور الیکشن کمیشن کو کہ سارے اوریجنل فارم 45, فارم 47, 48 آپ لے کے آئیں. اسی طرح راجہ بشارت صاحب کی پنڈی بینچ کے آگے جو الیکشن پٹیشن لگی ہوئی تھی وہاں پہ بھی یہی فیصلہ آیا ہے. تو اب معاملہ صرف ریزرو سیٹ کا نہیں ہے, معاملہ اسٹولن مینڈیٹ کی واپسی کا ہے اور اس کی بھرپور طریقے سے قانونی جنگ جاری ہے. شکریہ. آج انشاءاللہ ٹیم کے ساتھ موجود ہیں, چیزیں ساری سامنے آئیں گی آپ کے سامنے. اور ایک اور بتا دوں آپ کو, آج بتا رہے ہیں آپ کو ایک اور بات یاد رکھیے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے کل سیکشن 215 اور رول 94 جو وائریز چیلنج کیے ہیں وہ لگا ہوا ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہماری سپریم کورٹ آئین کی پاسداری کرے گی اور اس بات کو کلیئر کرے گی.